अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा लेकर आपकी खिदमत के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे आपके मसाइल का हल। ये मसाइल मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, जैसे बच्चों की शादियों में रुकावट होती है, मियाँ बीवी में झगड़ा होता है, कारोबार में प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं, अचानक से नुकसान की तरफ आपका कारोबार जाने लग जाता है। औलाद के मसाइल की हम बात करें तो बहुत से घर ऐसे हैं जहाँ पर औलाद होती ही नहीं है, कुछ घर ऐसे हैं जहाँ पर बेटियां ही होती रहती हैं, कुछ घर ऐसे हैं जहाँ पर बेटे होते रहते हैं, बेटियों के ख्वाहिशमंद होते हैं लोग। तो ये तमाम मसाइल हमारे घरों के हैं। कहीं ना कहीं कोई ना कोई मसला आपको ज़रूर नज़र आएगा जब आप नज़र दौड़ाएंगे, और इन तमाम मसाइल के हल के लिए आपके सामने प्रोग्राम इस्तिखारा पेश किया जाता है, जिसमें हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि आप लोगों को बताएंगे आप लोगों के मसाइल का हल। ये मसाइल जैसे कि मैंने चंद प्रोग्राम में बयान भी किए हैं, इसके अलावा भी अगर आपके साथ किसी किस्म का कोई मसला है तो आप लोग हमारे प्रोग्राम में लाइव कॉल कर सकते हैं और अपने मसले के मुतल्लिक कुरान और हदीस की रोशनी में रहते हुए हल जान सकते हैं। आप तमाम लोगों को बताती चलूं कि जब आप लोग प्रोग्राम में कॉल करते हैं तो पहले टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें। ये मेरी रिक्वेस्ट है, इल्तजा है आपसे, प्रोग्राम के आगाज़ में ही गुजारिश है, ताकि आपकी आवाज़ हम तक आए और हम आपसे बात कर सकें। आज के प्रोग्राम के फर्स्ट कॉलर हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? जी, मोहम्मद अशरफ बोल रहा हूँ वेलीला खान से। जी मोहम्मद अशरफ, कहिए क्या कहना चाहते हैं? मैं जो भी काम करता हूँ मुझे उसमें नुकसान होता है, जो भी करता हूँ 3-4 काम किए नुकसान होता है। कारोबार के हवाले से बात कर रहे हैं आप? जी। अच्छा, ये बताइए कि आपकी उम्र कितनी है? तकरीबन 22। और आपकी वालिदा का क्या नाम है? सुगरा बीबी। सुगरा बीबी। और ये मसला कब से है आपके साथ? तकरीबन मैं 6-7 साल हो गए, अपना काम जो भी करता हूँ नुकसान होता है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है मोहम्मद अशरफ, इस हवाले से हम डिटेल से बात करते हैं। नईमी साहब से बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अशरफ भाई से गुजारिश ये है, एक तो अशरफ भाई नमाज की पाबंदी करें, नमाज में सुकून है, नमाज में ही जो है भलाई है, नमाज में ही खैर है। तो ख़ुद भी और अपने अहले खाना को नमाज का पाबंद बनाएं, कोशिश किया करें आप बावुज़ू रहें। और इसके अलावा वजीफ़ा आपके लिए ये है कि रोज़ाना आपने रात को इशा की नमाज के बाद 333 बार या अल्लाह या रज़ाक़ु या नाफ़िउ, या अल्लाह या रज़ाक़ु या नाफ़िउ अव्वल आखिर द्रूशी के साथ ये पढ़ना है। और जब भी आप कोई नया काम शुरू करें तो अल्लाह का नाम लेके कुरान पाक की तिलावत करके शुरू करें, क्योंकि जिसे मुबारका है कुल्लु अम्रिन ज़ी बालिन लम युबदा फ़ीही बिहम्दिल्लाहि व बिस्मिल्लाहि व वक़्ता वब्सर, कि हर वो काम जो अल्लाह के नाम के बगैर शुरू होता है वो बेबरकता होता है। तो अल्लाह करीम आपके कारोबार में ज़रूर बरकत देगा। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया है मोहम्मद अशरफ साहब, इस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला आपका ये जो मसला है ये हल हो जाएगा। कॉलर से बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी, कौन है और कहाँ से हैं? मैं जी सरगोदा से बात कर रही हूँ। सरगोदा से बात कर रही हैं, अपना नाम बताएं। तोशीबा। तोशीबा जी, तोशीबा कहिए क्या कहना चाहती हैं? जी, मैंने अपने भाई के बारे में पूछना है, उनकी शादी को 12 साल हो गया, पता नहीं है। आप जरा थोड़ा सा दाएं बाएं होके बात करें, जगह चेंज करें ताकि आपकी आवाज आए। मेरे भाई की शादी को 12 साल हो गए हैं। अच्छा जी। उनके बच्चे नहीं हैं जी। भाई का क्या नाम है? सईद अहमद। सईद अहमद। और सईद अहमद की उम्र क्या है? 35 साल। और इनकी वालिदा का नाम? कनीज फातिमा। अच्छा तोशीबा, ये बताइए कि आपके भाई ने डॉक्टर से राब्ता किया, भाभी ने? तो 2 दफा अमल हुआ भी था और वो जाया हो गया था। अच्छा ठीक है, मुझे बताएं डॉक्टर के साथ रुजू किया आप लोगों ने? हाँ जी किया है। चले, डॉक्टर के साथ आपके भाई भी और भाभी भी रुजू करें और प्रॉपर ट्रीटमेंट जो है वो आपको लेना है। रूहानी हल क्या है ये हम जानते हैं।
بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے. جی نعیمی صاحب کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو اپنی بہن سے گزارش ہے کہ اپنے بھائی سے کہیں کہ وہ جیسے کہ آپ نے انہیں گائیڈ کیا کہ دونوں میاں بیوی اپنا میڈیکل چیک اپ لازمی کروائیں اور اکارڈنگ دیئر رپورٹس وہ اس کا ٹریٹمنٹ بھی جو ہے وہ لازمی ساتھ جاری رکھیں. اس کے علاوہ وظیفہ ان کے لیے یہ ہے کہ دونوں میاں بیوی روزانہ رات عشاء کی نماز کے بعد اکٹھے بیٹھ کے 303 بار تسبیح کریں گے دونوں. اور تسبیح وہ یہ ہے: یا اللہ یا مصور یا خالق یا وارث، یا اللہ یا مصور یا خالق یا وارث، 333 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد تسبیح کیا کریں. 41 دن یہ وظیفہ کریں، اللہ کریم لازمی آسانی پیدا فرمائے گا. اور صبح فجر کی نماز کے بعد جو ہے وہ وظیفہ آپ کے لیے یہ ہے: واللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین. ٹھیک ہے. اور دوسری ایک قرآن پاک کی آیت ہے: ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. یہ جو بعد والی آیت ہے اسے آپ پڑھیں گے: ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. یہ آیت روزانہ صبح کی نماز کے بعد 101 مرتبہ دونوں میاں بیوی پڑھ کے کھجوریں پاس رکھ لیں، ان پہ دم کر کے دونوں کھا لیا کریں. 10 یا 11 کھجوریں ہوں یا 3 ہوں یا 7 ہوں، جتنی بھی طاقت ہے اس کا رکھ کے اللہ کریم آسانی پیدا فرمائے گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی بھائی کا جو مسئلہ ہے بے اولادی کا یہ ٹھیک ہو جائے گا. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ جی کون بات کر رہے ہیں؟ محمد لطیف بات کر رہا ہوں چکوال سے. جی محمد نصیر کہیے. والدہ کا نام اگر چاہیے تو خدیجہ بانو ہے. عمر بھی بتا دیں. عمر میری 68. جی 68 سال. 68. اوکے جی بتائیے کیا کہنا چاہتے ہیں نصیر میں صاحب؟ دکان پر کام کرتا رہا ہوں، لوہے کی دکان ہے، لیکن دکان نہ پھلی نہ گھر بنا نہ کوئی اور بات بنی. اسی جگہ میرا بیٹا کام کرتا ہے، اب میں رہ گیا ہوں، اس کا بھی یہی حال ہے. چپ تک کرو. اچھا یہ بتائیے نصیر صاحب کہ یہ دکان آپ کی کل اگر ہم ٹوٹل میں آپ سے عرصہ پوچھوں تو کتنے عرصے سے ہے؟ وہ تقریباً 25 سال سے ہے. تو یہ مسئلہ اب آ کے آیا ہے کہ شروع سے یہی کچھ ہی چل رہا ہے؟ شروع سے ہی چل رہا ہے مسئلہ. کوئی کہتا کچھ ہے، کوئی کہتا کچھ ہے، کچھ کہتا بندی بھی ہے. اچھا میں نے تو سارا اربا استعمال کیا لیکن کچھ نہیں ہوا. چلیں اس حوالے سے ہم روحانی حل پوچھتے ہیں. بہت بہت شکریہ محمد نصیر صاحب، آپ نے ہمیں کال کی ہے. نعیمی صاحب کیا کہیں گے؟ 25 سال سے دکان نہیں چل رہی ہے اور وہی دکان ہی کنٹینیو کی ہوئی ہے. اللہ کریم برکت دے. جی پہلی بات تو یہ ہے نصیر صاحب کے لیے کہ نصیر صاحب خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی نماز کی تلقین کریں. جی نماز پڑھا کریں. سارے دکان میں بھی جو ہے وہ ذکر و اذکار کیا کریں. صبح جب دکان آ کے کھولتے ہیں تو پہلے کوشش کیا کریں وہاں پہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، چاہے 5 منٹ کر لیں. جی قرآن پاک کی تلاوت کریں. اور اس کے علاوہ وظیفہ ان کے لیے یہ ہے کہ یہ خود بھی اور ان کے بچے بھی، جو بیٹا دکان پہ آتا ہے وہ بھی روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 101 بار یا اللہ یا نافع یا منفع، یا اللہ یا نافع یا منفع اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ وظیفہ کریں. اور جب دکان پہ آتے ہیں تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل اس کو کھلا پڑا کریں بغیر گنے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر. یہ پڑھتے رہا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکت بھی دے دے گا کاروبار میں اور جو ان کے معاملات ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا ہے ابھی نعیمی صاحب نے، اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ نصیر صاحب آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. نیکسٹ کالر ہے. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ جی میں رابعہ ابٹباد سے بات کر رہی ہوں. جی رابعہ آپ کا نام ہے؟ جی جی. اچھا کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ جی ابٹباد سے بات کر رہی ہوں. ابٹباد سے. جی رابعہ کہیے. جی میرے یہ 2-3 مسئلے ہیں. ایک تو گھر میں جو ہے نا سارے کے سارے بندے ہی بیمار ہیں تقریباً نا. اچھا. اور بس کوئی عجیب سی مطلب بیماری کی سمجھ نہیں آتی. ایک اٹھتا ہے دوسرا بیمار ہو جاتا ہے اور لڑائی جھگڑے بھی جس طرح رہتے ہیں، پریشانی ہے گھر میں نا. اچھا. اور دوسرا میرا یہ 16 سال کا بچہ ہے، یہ رمضان کے آخری میں بس اسے کچھ ایسا مسئلہ ہوا ہے کہ بار بار وسوسے اسے آتے ہیں کہ جس طرح میرے ہینڈل چھوؤں گا ناپاک ہو جاؤں گا، اور ہر چیز جس طرح میں جو بھی ہاتھ لگاتا ہوں وائرس لگتے ہیں اور ڈر خوف محسوس کرتا ہے نا. اور سارا دن ہاتھ دھوتا رہتا ہے سارا دن. مطلب آج کل مسئلہ اس طرح کا چل رہا ہے کہ سبھی پریشان ہیں. رابعہ آپ نے بتایا کہ گھر میں سبھی لوگ بیمار ہیں، بیماری سے مراد کیا ہے؟
मतलब ये अब पहले मेरी बच्ची को टाइफाइड हुआ, फिर मैदे की तकलीफ हुई, वो पड़ी हुई थी, फिर अचानक बच्चे को पहले यही बुखार का मसला हुआ, उसकी मेडिसिन दी, उसके साथ ये मसला शुरू हो गया। अब सारा दिन अपने हाथ खुरच के मलता है। ये कोरोना का मसला नहीं है, बस बच्चे को कुछ डिप्रेशन से हो गया ना, वहम हो गया। राबिया आपकी एज क्या है? जी मेरी ये 42-43 तक। आपकी वालिदा का क्या नाम है? जी मेरी वालिदा का नाम गुलशन है ना, और ये मतलब महीना एक हो गया हमारे घर में ये मसले चल रहे हैं। अब बच्चे की तरफ से बहुत ज्यादा परेशानी है ना। बच्चे का नाम भी बता दें। हसीब काजी नाम है इसका। बस सारा दिन ये हाथ मलता है, जिस तरह किसी के साथ उठता बैठता नहीं है, मुझे वायरस लग जाएंगे, कोई चीज नहीं छूता, हत्ता के गिलास एक हाथ से पकड़ेगा। मतलब बहुत ज्यादा हमें ज़हनी, अब उन डॉक्टर को भी दिखाया, उन्होंने एंजाइटी की गोलियां दी हैं, लेकिन कोई ऐसा आसान वजीफा बताएं जो चलते फिरते उठते पढ़ सके ना। चलें राबिया, हम डिटेल से बात करते हैं। इस पर बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। नेमी साहब बता दीजिए इनके तीनों मसाइल के हल। राबिया बहन ने 3 मसले अर्ज किए, तो इनके 2 मसलों का हल तो ये खुद पढ़ाई कर लें, अल्लाह करम करेगा इंशाल्लाह। और तीसरा मसला जो बेटे का है, वो बेटे को चाहिए कि खुद पढ़े, अगर वो ना पढ़े तो फिर ये खुद भी पढ़ सकती हैं। ठीक है। पहले 2 मसले जो इन्होंने बताए हैं, घर में जो नाइतफाकी, नाचाकी और बीमारी जो है वो फैली हुई है, उसके लिए इनकी अर्ज ये है कि रोज़ाना सुबह की नमाज के बाद 11 बार सूरह फातिहा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के किसी पानी पे दम करके सब घर वालों को पिला दिया करें। वो पानी खुद भी पिए, सब घर वालों को पिलाएं जी। और रात को इशा की नमाज के बाद 101 बार या अल्लाह या सलामु या वदूदू, या अल्लाह या सलामु या वदूदू अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के इसको भी किसी चीज़ पे दम करके खाने वाली चीज़ पे सब घर वालों को खिला दिया करें। इंशाअल्लाह रहमान जो है बीमारी घर में जो फैली हुई है वो भी सेहतियाब हो जाएंगे, और जो नाइत्तेफाकी है घर में उसमें भी इंशाअल्लाह कमी आएगी और इत्तेफाक में जो है इनकी बेहतरी आएगी और बरकत होगी। बेटे के लिए ये है कि वो अल्लाहुस समद, कुरान पाक की सूरह इखलास की आयत है, अल्लाहुस समद, इसका वजीफ़ा करे और खुला करे। अगर बेटा नहीं करता तो इनकी मदर जो है ये वजीफ़ा कर लिया करें, 303 बार रोज़ाना ये वजीफ़ा करके अल्लाह समद की तस्बीह करके अपने बेटे पे दम कर दिया करें। बड़ा खदोशी इंशाल्लाह उसका दम जो है वो ख़त्म हो जाएगा, और ये जो साइकोलॉजिकल उसके ऊपर इफेक्ट आया हुआ है इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। अगर बेटा खुद कर ले तो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो वालिदा भी कर सकती हैं। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया है राबिया, आपके बेटे के लिए भी और आपके घरेलू जो मसाइल हैं उस हवाले से भी बताया, इस पर अमल कीजिए, इंशाल्लाह ताला सब ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके? जी मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अपना नाम बताइए। जी मेरा नाम खालिद बशीर है। खालिद रशीद, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? खालिद बशीर जी, कहाँ से कॉल कर रहे हैं खालिद साहब? मैं लाहौर से। लाहौर से कॉल करें, कहिए क्या कहना चाहते हैं? मुफ्ती साहब से पूछना चाहता हूँ कि मैं कनाडा का, मेरी इमिग्रेशन हुई हुई है। ठीक है। तो मेरे लिए वहाँ जाना बेहतर है या पाकिस्तान में रहना बेहतर है? वहाँ जाना मुनासिब रहेगा या पाकिस्तान में? आपकी वालिदा का क्या नाम है? कनीज अख्तर। और उम्र क्या है? उम्र मेरी 36 ईयर्स। चलें खालिद साहब, हम इस हवाले से बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। नईमी साहब, इनके लिए कनाडा जाना बेहतर है या पाकिस्तान ही बेहतर है? जी, खालिद भाई के लिए अर्ज़ ये है कि एक तो इस्तिखारा ये आप खुद करें, रात को इशा की नमाज के बाद 2 रकत नमाज नफल बराए इस्तिखारा पढ़ के, उसके बाद दुआ इस्तिखारा है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तग़फिरुका बिल्मी, का थोड़ी लंबी है, अगर आप पढ़ सकें तो ठीक है, अगर ना पढ़ सकें तो या अल्लाह या अलीमु या खबीरू, या अलीमु अल्लिमनी या खबीरू अखबिरनी, ये दुआ पढ़ के सो जाएं। दाईं करवट मुँह करके नमाज के वक्त किसी से बात ना करें, जो अपना चेहरा है वो खाना काबा की तरफ करके सो जाएं। और रात को आपको ख्वाब आएगी, ख्वाब जो है वो बता दें। अगर ख्वाब में कोई सब्ज़ और सफ़ेद चीज़ नज़र आए तो ये मसले की हाँ के लिए निशानी होती है कि ये काम आपके लिए ठीक है। अगर सुर्ख या काली चीज़ नज़र आए, ब्लैक या ग्रीन चीज़ जो है वो ब्लैक या रेड चीज़ नज़र आए, तो ये मसले की ना की तरफ निशानी होती है कि ये करना बेहतर नहीं है। हमसे पूछना चाहते हैं तो वह ख़त लिख के अपना नाम, वालदा का नाम, तरीक़े पैदाइश वगैरह सेंड कर दें, हम उसमें भी देख के बता देंगे, अमल करके बता देंगे रूहानी तौर पर। बाकी आप खुद इस्तिखारा करना चाहें तो तरीका बता दिया है, इस्तिखारा करें आप। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बता दिया है, आप खुद भी कर सकते हैं। अगर आप इन्हीं से करवाना चाहते हैं तो फिर खत के जरिए से डिटेल से मसला आप भेजिए, लेकिन जवाबी लिफाफा लाजमी भेजिएगा ताकि आपको जवाब भी भेजा जा सके। नेक्स्ट कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं अनीला बात कर रही हूँ चकवाल से। जी अनीला, कहिए। जी मेरे भाई का थोड़ा सा कारोबार का मसला है, फैसल लतीफ उनका नाम है ना। क्या मसला है कारोबार का? मतलब कारोबार इस तरह
दुकान पे काम वगैरह नहीं आता, चलता नहीं है ना, जो आता है वो वापस चला जाता है। तो क्या या बार कारोबार करते हैं आपके भाई? कारोबार हमारी वेल्डिंग की शॉप है ना, वेल्डिंग एल्युमिनियम स्टील की ना। ठीक है। तो वो अगर बाहर का उनका कोई चांस बनता है या यहीं पे उनका कोई इस तरह का वजीफा बता दें या कुछ। अच्छा, फैसल के कारोबार का मसला है। फैसल की वालिदा का नाम बताएं। शमीम लतीफ। उम्र क्या है फैसल की? फैसल की 33 साल। ठीक है, इस हवाले से हम बात कर लेते जी। ये मसला कब से है जो कारोबार में आ रहा है शॉप में? ये तकरीबन 1.5 साल 2 साल हो गए हैं। 1.5-2 साल से। इससे पहले ठीक था? जी, उससे पहले हमें रेफिसर होते थे ना शॉप पे, तो वो ठीक था तब तक। अच्छा, उन्होंने अब उन शॉप संभाली है ना, तो उसके बाद मसला बना। चले मोहतरमा, इस हवाले से हम डिटेल से बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नईमी साहब बताइए। जी, फैसल भाई के लिए गुजारिश ये है, पहले तो फैसल भाई नमाज़ पढ़ा करें, नमाज की पाबंदी करें, और इसके अलावा सुबह जब आके दुकान खोलते हैं तो दुकान के आगाज़ से कबल दुकान खोल के थोड़ी देर वहाँ कुरान पाक की तिलावत किया करें। अल्लाह का नाम जहाँ ज़िक्र किया जाता है, अल्लाह का कलाम जहाँ पढ़ा जाता है, वहाँ बरकत हो जाती है। तो चाहे 5 मिनट 10 मिनट जितने मिनट भी आप कहें, अपनी आदत बनाएं कि वहाँ बैठ के आकर थोड़ी सी कुरान पाक की तिलावत करें। और इसके अलावा वजीफ़ा आपके लिए ये है कि रोज़ाना रात को इशा की नमाज के बाद या अल्लाह या रज़ाकु या नाफ़िउ या मुनफ़िउ, या अल्लाह या रज़ाकु या नाफ़िउ या मुनफ़िउ 303 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ ये जो है वजीफ़ा करें। अल्लाह करीम जो है आपके कारोबार में नफ़ा डाल देगा इंशाअल्लाह रहमान। बिल्कुल ठीक है जी। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कौन है कहाँ से? जी मैं लाहौर से लुबना बात कर रही हूँ। लाहौर से लुबना। लुबना कहिए, क्या कहना चाहती हैं? मैं कहना चाहती हूँ कि ना मेरी अम्मी और अब्बू दोनों फौत हो गए अभी। ठीक हाँ है जी, तो सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर। मैं हूँ तो छोटी 30 साल की हूँ मैं जी। जी, तो मेरी अम्मी ना कुछ बॉन्ड छोड़ के गई है, तो मैं चाहती हूँ मेरा बॉन्ड खुल जाए और जिससे मेरी सारी मुश्किलें आसान हो जाए, मैं अपने भाइयों की भी और बहन की भी शादी कर सकूँ। अच्छा, अम्मी क्या छोड़ के गई हैं? कुछ बॉन्ड छोड़ के गई हैं। गोल्ड बॉन्ड्स इनामी बॉन्ड जी, इनामी बॉन्ड। अच्छा ठीक है, हाँ नीयत आपकी बहुत अच्छी है लुबना। यकीनन इस हवाले से हम नईमी साहब से भी डिटेल्स जानते हैं और नईमी साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि आपको कोई अच्छा सा वजीफा बताएं कि आपके हौसले मजीद बुलंद हों और तमाम जिम्मेदारियां जो आप निभाना चाह रही हैं ये निभा पाएं। बहुत बहुत शुक्रिया लुबना आपका। नईमी साहब क्या कहेंगे? अल्लाह करीम इनको सब्र दे लुबना बहन को, इतनी छोटी उम्र पे जो इनके ऊपर जो आफत आई है, बारी ताला इनको संभलने की तौफीक दे, इनके नसीब अच्छे करे और बारी ताला इनका हामी और नासिर हो। वजीफ़ा इनके लिए ये है कि बेटा लुबना, एक तो घर में सब नमाज की पाबंदी किया करें और इसके अलावा भाइयों से कहें जो बाहर काम करते हैं, जब भी घर में आएँ तो आते ही अस्सलामु अलैकुम और उसके बाद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह का दुरूद पाक पढ़ें और एक बार सूरह इखलास कुल हुवल्लाह जिसे कहते हैं वो पढ़ा करें। और वजीफ़ा जो आपने करना है वो ये है कि रोज़ाना रात को इशा की नमाज के बाद 333 बार या अल्लाह या नाफ़िउ या मुनफ़िउ या अल्लाह या नाफ़िउ या मुनफ़िउ अव्वल आखिर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़े। अल्लाह करीम आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको लुबना बताया है नईमी साहब ने, इस पर अमल कीजिए। और नईमी साहब आपने बताया कि जब भी भाई घर पे दाखिल हों तो वो एक दफ़ा रिपीट करते हैं। जी, ये ऐसा वजीफ़ा है, ये सब के लिए है, जितने भी हमारे सामईन नाज़रीन सुनने वाले हैं उनके लिए है कि जब भी अपने घर में आएँ, हदीस पाक है उसका मफ़हूम है कि जब तुम घर में दाखिल हो तो पहले अस्सलामु अलैकुम कहो और उसके बाद नबी पाक से फरमाया कि मुझ पर दुरूद पाक भेजो, यानी कि दुरूद पाक नबी पाक से पढ़ा जाए और उसके बाद एक बार सूरह इखलास पढ़ी जाए, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। इस अमल की इतनी बरकत है, जिन जिन लोगों को हमने ये अमल बताया और उन्होंने ये अमल किया वो कहते हैं कि किसी चीज़ की कमी नहीं रही इसके बाद। ठीक है, तो इसको अपनी आदत बना लें, इसको इंशाल्लाह जो जिन लोगों ने ये अमल किया है और उनको अल्लाह ताला ने इसका बहुत फजल और करम किया है और इनामात से नवाजा है, तो सभी हमारे जो सामईन नाज़रीन सुनने वाले हैं जब भी घर में दाखिल हो तो ये अमल किया करें। स्पेशल हमारी लुबना बहन को भी हम बता रहे हैं कि अपने भाइयों से कहें, ख़ुद भी जब घर में आएँ कहीं बाहर काम जाएँ तो ये अमल किया करें।
یقیناً اس کے بہت برکات ہیں اور بہت فضائل ہیں. اللہ تعالیٰ اس کے لیے جتنے کرنے والے ہیں سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میرا نام موئزہ ہے, میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں. جی موئزہ کہیے. مجھے میرے گھر میں ایکچولی کچھ پرابلمس میں بچپن سے ہیں اور میں 24 ایئرس کی ہو گئی. مجھے یہ بات نہیں, مطلب مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہا ہے. میرے ابو کا بیہیویئر بہت برا ہے ہمارے ساتھ, میری ماما کے ساتھ بھی, اور ہم تینوں بہن بھائی کے ساتھ. مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ کوئی جادو کا مسئلہ ہے یا کوئی سائیکولوجیکل ان کے ساتھ پرابلم ہے یا کیا وجہ کیا ہے, مجھے وجہ نہیں سمجھ آ رہی. اچھا یہ بیہیویئر کب سے خراب ہے؟ یہ مطلب میری ماما کے ساتھ تو ہمیشہ سے تھا, اور مطلب میں جب آئی تھنک 3-4 ایئرس کی ہو گئی تھی, جس تھوڑی 3-4 ایئرس کی, تو اس کے بعد سے خراب ہونا شروع کیا تھا. اور جیسے جیسے میں بڑی ہو رہی ہوں ان کا بیہیویئر ہر روز کے حساب سے خراب ہو رہا ہے, اور اس طرح سے ہے کہ میں بھی جس طرح سے وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ کچھ یہ کرے یا کچھ ہو اور موقع ملے. اور اپنی والدہ کا نام بتائیں. حمیرہ اللہ دیتا. حمیرہ اللہ دیتا. اور ایج کیا ہے والدہ کی؟ میری ماما ہے almost 40 ایئرس کی. ٹھیک ہے. almost 45 ایئرس کی. اچھا چلیں ٹھیک ہے. آپ کو کچھ پڑھنے کے لیے بتائیں گے تو آپ کی والدہ پڑھ لیں گی؟ ہاں جی بالکل. چلیں بہت بہت شکریہ آپ کا, ہم اس کا حل جانتے ہیں. جی نعیمی صاحب. جی ان بہن سے گزارش یہ ہے کہ اپنی والدہ محترمہ سے کہیں کہ سورہ فرقان قرآن پاک کی اس کی آیا ہے ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اے ہمارے رب ہمیں ہمارے ازواج اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. انتہائی مجرب یہ عمل ہے. خدا نخواستہ معاملات گھر ٹوٹنے تک بھی کچھ لوگوں کے گئے ہوتے ہیں. ہم نے یہ وظیفہ پڑھنے کے لیے بتایا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر بسا دیے ہیں. روزانہ فجر کی نماز کے بعد 101 بار یہ قرآن پاک کی آیت اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ پڑھیں, آپ کی والدہ محترمہ خود. اور آپ اگر پڑھنا چاہتی ہیں تو آپ جو ہے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد یا اللہ یا جامع یا ودود, یا اللہ یا جامع یا ودود, یہ 101 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ پڑھیں. انشاءاللہ گھر میں جو ہے وہ پیار محبت کا ماحول پیدا ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. جیسے کہ موئزہ آپ کو بتایا ہے, اپنی والدہ کو اسی طرح سے گائیڈ کیجئے, اور یوٹیوب پہ دوبارہ سے آپ آج کے پروگرام کی ڈیٹ لکھ کر جب پروگرام دیکھنا چاہیں گی تو آپ کو دوبارہ بھی نظر آ جائے گا, پروگرام آپ دیکھ پائیں گی اور حل سن سکتی ہیں. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ جی میں نوشین اکیل بات کر رہی ہوں چکوال سے. کیا نام ہے آپ کا؟ نوشین اکیل. نوشین اکیل. جی نوشین کیا کہنا چاہتی ہیں؟ جی میرے بھائی ہے 35 سال اس کی ایج ہے, وہ تھوڑا بیمار رہنے لگ پڑا ہے اور کاروبار میں بھی تھوڑا سا اس کا ہے مسئلہ. کیا نام ہے بھائی کا؟ وقاص لطیف. وقاص. اور وقاص کی ایج ہے 35. جی بیماری کیا ہے, مرض کیا ہے؟ یہ ہڈیوں کی تکلیف ہے, جوڑوں کا درد جس طرح ہوتا ہے نا وہ مسئلہ ہے. اور کاروبار میں بھی ہے, کبھی نہیں ہے, اسی طرح کی ہے اس کا. اور یہی پوچھنا چاہ رہے تھے بھائی اس کی. اور میری امی کی 54 ہے ایج, وہ بھی ہر ٹائم بیمار رہتی ہیں, ان کا پوچھنا تھا ان پہ بندش وغیرہ تو نہیں ہوئی ہوئی. اچھا امی بھی بیمار رہتی ہیں, بھائی بھی بیمار رہتا ہے. ہاں مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو بھائی کا وقاص کا جوڑوں کا درد ہے, آپ نے ڈاکٹر کو چیک اپ کروایا, دوائی لی؟ ہاں جی وہ سارا کچھ کروا چکے ہیں, تبھی آج آپ سے بات کر رہے ہیں. اس لیے چلیں وہ آپ نے جاری رکھنا ہے, یہ میں آپ کو پروگرام میں لازمی بات اس لیے کہتی ہوں کہ وہ ضروری ہے. باقی روحانی حل کیا ہے یہ ہم جانتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا جی, آپ نے ہمیں کال کی ہے. کیا کہیں گے؟ نہیں مہربانی, تھینک یو. ہماری ان بہن سے گزارش یہ ہے, ایک تو اپنے اس بھائی کا جس کو 35 کی ایج میں جوڑوں کا درد سٹارٹ ہو گیا, اس کا چیک اپ کرائے. اور کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں جس میں یورک ایسڈ وغیرہ ہے, بڑا ہوتا ہے بعض اوقات, اس وجہ سے جوڑوں درد ہو جاتے ہیں. تو وہ ٹیسٹ کرائیں ان کی, اور اس کا اچھا سے کسی اسپیشلسٹ میڈیسن بھی لیں ان کی. وظیفہ ان کے لیے یہ ہے کہ ایک تو سب گھر والے کوئی ایک فرد یہ وظیفہ کر لے اور سب پہ جو ہے وہ پانی دم سب کو پلا دیا کرے. صبح کی نماز کے بعد روزانہ 11 بار سورہ فاتحہ اول آخر درود شریف پڑھ کے پانی پہ دم کر کے سب گھر والوں کو پلا دیا کریں. اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد ہماری یہ بہن جنہوں نے کال کی تھی, یہ خود چاہے یہ وظیفہ کر لیا کریں, یا اللہ یا سلام یا حفیظ, یا اللہ یا سلام یا حفیظ.
इंशाल्लाह इसके सारे घर वालों की सेहत के बारे में और उनकी हिफाजत के बारे में ये वजीफ़ा है कि सारे ये पढ़ के 101 बार पानी में दम करके सब घर वालों को पिला दे या वैसे ही दम कर दिया करे। अल्लाह करीम जो है सबको सेहत अता फरमा देगा। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि नईमी साहब ने बताया है, इस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला पूरे घर का मसला और ख़ुसूसी तौर पे आपकी वालिदा और आपके भाई वकास का मसला जो है वो हल हो जाएगा। नईमी साहब, जैसे कि मौजूदा सूरत हाल की हम बात करें तो कोरोना तेज़ी के साथ बढ़ रहा है और यकीनन ये वो वक्त है जब हमें अल्लाह ताला से तौबा करनी है, इस्तग़फ़ार करनी है। वैसे तो हमें हमेशा ही अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, लेकिन आजकल अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हैं। क्या कहेंगे, किस तरह से तौबा की जाए? बेशक जितनी भी इस वक्त निशानियां हैं, जितनी भी इस वक्त हमारे हालात चलते नज़र आ रहे हैं, ये सारी बातें इसी बात की तरफ निशानी करती हैं कि अल्लाह करीम जो है अपने बंदों से नाराज़ है। यकीनन बंदों से बहुत भूल चूक हुई हैं और हर शख्स को इनफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर अपने अपने आमाल को मद्देनज़र रखते हुए, अपनी खुद एहतसाबी के अमल से गुजरते हुए रब्बे करीम की बारगाह में सिद्क़ के दिल से गिड़गिड़ा के आंसुओं के साथ तौबा करनी है। बिल्कुल सही है, तौबा करनी चाहिए। यहीं से आगे बढ़ेंगे, कॉलर आ गए हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? मैं इकरा बात कर रही हूँ सरगोदा से। इकरा बात कर रही हैं सरगोदा से। जी इकरा, कहिए। मुझे ये पूछना था कि मेरे अब्बू और मेरे भाई ना, मतलब उनका ब्लड प्रेशर 24 घंटे हाई रहता है, माशाल्लाह 5 टाइम के नमाज पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उसके घर जैसे घर के अंदर कदम रखते ना उनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है। अच्छी बुरी कोई बात करो तो खाने को पड़ते हैं। अच्छा, और भाई का नाम फरमाना कहना नहीं मानता। ये वालिद साहब की बात बता रही हैं आप? अब वालिद साहब की भी और भाई की भी। अच्छा, दोनों का ब्लड प्रेशर हाई रहता है? हाँ जी। ठीक है, तो ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो ब्लड प्रेशर को तो कंट्रोल करना चाहिए ना मेडिसिन के थ्रू। रूहानी हल क्या है, इस पर हम बात कर लेते हैं। वालिद साहब का नाम बताएं। किसका नाम? वालिद साहब का नाम बताएं। मोहम्मद यासीन वालिद साहब का नाम है और मोहम्मद समीर भाई का नाम है। चलें, बहुत शुक्रिया आपका। जी नईमी साहब, क्या कहेंगे? जी, हमारी इन बेटी से गुजारिश ये है कि ठीक है, माना कि उनका बीपी हाई होता होगा भाई का और बाप का, लेकिन बच्चों के लिए भी कुछ जिम्मेदारियां हैं कि वो बाप और भाई का एहतराम भी करें। हमारी बेटी ने बाप के बारे में ये लफ्ज़ बोले कि वो खाने को पढ़ते हैं, नामुनासिब लफ्ज़ हैं। वालिद के बारे में ऐसे लफ्ज़ नहीं बोलने चाहिए। ठीक, मैंने इसलिए चौंक के पूछा कि आप वालिद साहब की बात कर रही हैं। जी, तो बेटा वालिद का एहतराम करें, वालिद का बहुत एहतराम है और न जाने बाहर किस करब से, किस दुख से, किस मुसीबत से आपके लिए रोज़ी रोटी कमा के लाते हैं, परेशानियों से। और दूसरा, बहुत सी आज तो 2-3 ऐसी कॉल आई हैं जिसमें ये बताया गया है कि वो वालिद ये घर के सरबराह जब बाहर से आते हैं तो बड़े गुस्से में होते हैं या उनका रवैया अच्छा नहीं होता। तो अपनी बहनों और बेटियों से गुजारिश ये है कि खामद भाई वालिद जब बाहर से घर आएँ तो आपको अगर उससे कोई शिकवा, शिकायत या कोई काम हो तो फौरी तौर पर उससे ना कहा करें। उन्हें घर में वेलकम करें, स्माइलिंग फेस के साथ अच्छी तरह उन्हें वेलकम करें। उसके बाद उन्हें पानी पूछें, मौसम के हिसाब से जो भी मौसम है उन्हें पानी पिलाएं। उसके बाद अगर कोई शिकवा है, कोई शिकायत है, कोई घर का काम है तो फिर उन्हें कहें जब तक वो थोड़े रिलैक्स हो चुके होते हैं। आते ही अगर आप अपनी फरमाइशें या अपनी शिकायतें, अपने शिकवे रखना शुरू कर देंगे तो इसमें मामला जो है वो बिगाड़ का शिकार होते हैं। तो वजीफ़ा इनके लिए ये है, इस बेटी के लिए पहले तो जो है कि अपने आप को खुद भी, आप भी अपने रवैये में लचक और नरमी पैदा करें। इनका एहतराम है वालिद का, भाई का, सब का। और वजीफ़ा आप ये करें, या अल्लाह या जामियो या वदूदू, या अल्लाह या जामियो या वदूदू 303 बार रात को इशा की नमाज के बाद अव्वल खदूशी पढ़ के किसी चीज़ पे दम करके सबको पिला दें, वो खुद भी पी लें ताकि अब सब में नरमी पैदा हो। बिल्कुल ठीक है, नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मोहम्मद परवेज बात कर रहा हूँ मुल्तान से। जी परवेज साहब, कहिए क्या कहना चाहते हैं? जी, रोजगार के हवाले से बहुत परेशान हूँ, कोई ऐसा उदाहरण के मिले। एक मिनट, थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता बात करें। किस हवाले से परेशान है? रोजगार के हवाले। रोजगार नहीं है? जी जी। अच्छा, मुझे बताएं, आप जॉब करते हैं या कारोबार करते हैं? कारोबार करता हूँ, फोटोस्टेट की शॉप है। फोटोस्टेट की शॉप है, तो आजकल ग्राहक कम है? जी जी। अच्छा, लॉकडाउन की वजह से। क्या नाम है आपका? पूरा बताएं नाम। मोहम्मद परवेज। और आपकी वालिदा का क्या नाम है? गुलाम सकीना। और एज क्या है? एज मेरी 41 है। चलें ठीक है, इस हवाले से हम बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। नईमी साहब क्या कहेंगे? परवेज भाई से गुजारिश ये है कि रोज़ाना
جب گھر سے نکلتے ہیں دکان کے لیے تو چاہے 10 روپے یا 5 روپے جتنی بھی توفیق ہو صدقہ دیا کریں ایک تو اپنا، اور اس کے علاوہ جب شاپ پہ آتے ہیں تو 2-4 منٹ کے لیے چاہے 5-10 منٹ کے لیے قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، اور جب گھر سے نکل کے شاپ پہ آتے ہیں تو آتے ہوئے راستے میں حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر اس کی تسبیح کیا کریں۔ اور وظیفہ جو کرنا ہے آپ نے وہ رات عشاء کی نماز کے بعد یا اللہ یا رزاق یا اللہ یا رزاق یا نافع یہ وظیفہ کرنا ہے 303 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ انشاءاللہ اللہ کریم آپ کی دکان میں برکت ڈال دیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا ہے پرویز صاحب، نعیمی صاحب نے ڈیٹیل کے ساتھ، آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو کاروبار ہے، جو فوٹو اسٹیٹ کی آپ کی دکان ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی اور گھر میں بھی برکت آپ کے آ جائے گی۔ نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ جی میں عائشہ بات کر رہی ہوں لاہور سے۔ جی عائشہ کہیے۔ جی میں نے وہ میری اولاد نہیں ہے، میں نے اب اس لیے اب اولاد کے بارے میں پوچھنا ہے۔ کتنا عرصہ ہو گیا آپ کی شادی کو؟ میری شادی کو 8 سال ہو گئے ہیں، ایک دفعہ ہوا تھا وہ مس کیریج ہو گیا تھا۔ اچھا عائشہ آپ کی ایج کیا ہے؟ میری ایج ہے 30۔ اور آپ کی والدہ کا نام؟ میری والدہ کا نام ارشاد دیدی۔ اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کی شادی کو 8 سال ہو گئے ہیں تو یقیناً ان 8 سالوں میں آپ نے ڈاکٹر سے بھی رابطہ کیا ہوگا، آپ نے ٹیسٹ اور جی سب سے کیا ہے، جہاں کوئی سب سے میری وہ رپورٹ پازیٹیو ہے، ٹھیک ہے وہ۔ اچھا چلیں بہت اچھی بات ہے۔ روحانی حل کیا ہے یہ ہم جانتے ہیں، بہت بہت شکریہ آپ کا، اور اگر کوئی دوائی کا سلسلہ جاری ہے تو اس کو آپ نے کنٹینیو رکھنا ہے، روحانی حل ہم جانتے ہیں۔ جی نعیمی صاحب۔ جی عائشہ بہن سے گزارش یہ ہے، ایک تو خود بھی اور اپنے جو خامد ہیں ان کو بھی نماز کی تلقین کریں، نماز پڑھا کریں، اور ہر نماز کے بعد اپنے رب سے دعا کریں، یقیناً ہر مشکل آسان کرنے والی ذات وہی ہے۔ وظیفہ آپ کے لیے یہ ہے کہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد آپ دونوں میاں بیوی اکٹھے بیٹھ کے 333 بار یا اللہ یا خالق یا وارث، یا اللہ یا خالق یا وارث 333 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ دونوں وظیفہ کیا کریں، اور جمعہ کے دن سے یہ وظیفہ سٹارٹ کریں، کوئی میٹھی چیز بانٹ کے اللہ کریم ضرور آپ کے لیے آسانی پیدا فرما دے گا انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا ہے نعیمی صاحب نے، آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور اپنے تمام ناظرین اور دیکھنے والوں سے یہی کہوں گی کہ اکثر اوقات سگنلز کی وجہ سے یا آواز نہیں آ پاتی یا فون کے دوران بات آپ کی نہیں پراپر ہو پا رہی تو ان کو حل نہیں سمجھ میں آتا کہ کیا حل بتایا تھا، پڑھنے کو کیا وظیفہ بتایا تھا۔ تو ان تمام لوگوں کی آسانی کے لیے عرض کر رہی ہوں کہ یوٹیوب پہ ہمارے پروگرام ڈیٹ وائز پڑے ہوتے ہیں، آپ نام لکھیں گے، آپ ڈیٹ لکھیں گے، پروگرام نکل آئے گا، اس کو دوبارہ سے دیکھیے اور حل آپ دوبارہ سے سن سکتے ہیں۔ نیکسٹ کالر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ جی میرا نام جلیل ہے، میں لاہور سے بات کر رہا ہوں۔ خلیل احمد لاہور سے۔ خلیل صاحب ذرا تھوڑا سا جلیل۔ اچھا جلیل صاحب کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اشتہار پروگرام میڈم میں نے آپ کا لگایا، ٹی وی کی آواز بند ہے، میں نے آپ کو دیکھا، آپ سامنے بیٹھی ہیں۔ اچھا جی۔ تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ تھوڑا سا میرا نا جسمانی طور پر مسئلہ ہے۔ اچھا جی بتائیے، سن رہے ہیں بات آپ کی، نعیمی صاحب بھی سن رہے ہیں اور وہ شجاعت مفتی صاحب بھی بیٹھے ہیں آپ کے پاس؟ جی بیٹھے ہیں، ان سے ذرا میری بات، وہ آپ کی بات سن رہے ہیں، آپ اپنا مسئلہ بتا دیں۔ لائن ڈراپ ہو چکی ہے، پراپر طریقے سے بات آپ نے بتائی نہیں ہے کہ مسئلہ کیا تھا۔ میں بیٹھی ہوں اور نعیمی صاحب بیٹھے ہیں، یہی آپ کنفرمیشن میں رہے۔ اب کیا کہا جا سکتا ہے، آپ دوبارہ سے کال کر لیں تاکہ آپ کا مسئلہ ہم سن لیں۔ اپنے تمام ناظرین اور دیکھنے والوں سے یہی کہوں گی کہ پروگرام استخارہ ناظرین جو آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، یاد رہے کہ یہ فی سبیل اللہ پروگرام ہے، کسی قسم کا کوئی پیڈ کانٹینٹ نہیں ہے، اور نعیمی صاحب اور علماء کرام جو بھی ہمیں جوائن کرتے ہیں وہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے یہاں پر تشریف لاتے ہیں۔ کسی قسم کا نہ کوئی پیڈ کانٹینٹ ہے، نہ کوئی پیڈ پروگرام ہے، یہ اللہ کی رضا کے لیے آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ اور کوشش کیا کریں کہ ہمارے باقی جو ویورز ہیں یا وہ کالرز جو کال کرنا چاہتے ہیں ان کے ٹائم کا خرچ نہ کیا کریں، جب کال کرتے ہیں تو ٹو دا پوائنٹ بات کر کے اپنا مسئلہ بتائیں، تاکہ ہمارا جو یہاں بیٹھنے کا مقصد ہے
اور اس چینل کی یہ جو کاوش ہے کہ لوگوں کی مدد کی جائے، رہنمائی کی جائے، شعور دیا جائے، روحانی علاج بتائے جائیں، وہ حل ہو سکے اور آپ لوگوں کے مسائل بھی حل ہو سکے۔ توبہ استغفار کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے۔ جی، ہم بات کر رہے تھے کہ ہمیں سال میں سب کو مل کے اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے، اور توبہ کی اتنی فضیلت ہے کہ حدیث مبارکہ ہے التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اس کے ذمہ گناہ باقی رہ ہی نہیں جاتا۔ شرط یہ ہے صدقے دل سے توبہ کرنی چاہیے، اور اپنے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے آنسوؤں کے ساتھ، اور رب کی ذات کے سامنے کھڑے ہو کر جو ہمارے آنسو نکلتے ہیں وہ رب کی ذات کو اتنے محبوب ہیں کہ حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو 2 قطرے ڈراپس جو ہیں وہ بہت پسند ہیں۔ کون کون سا؟ ایک وہ جو رب کی راہ میں شہادت میں خون کا قطرہ ٹپکتا ہے، اور دوسرا وہ جو رب کے خوف سے اس کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہوئے دعا مانگتے ہوئے آنسو کا قطرہ نکلتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، لہٰذا ہمیں سب کو اس حالات میں اپنے رب سے توبہ کرنی ہے، استغفار کرنی ہے، نہ صرف استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے بلکہ اپنے وہ گناہ جن پہ ہم استغفار کر رہے ہیں، استغفار مانگ رہے ہیں، ان گناہوں کو چھوڑنا بھی ہے۔ توبہ کا مطلب یہی ہے کہ پچھلے گناہوں کے معافی مانگتے ہوئے آئندہ گناہ نہ کرنے کا جو ہے وہ وعدہ کیا جائے یا ارادہ کیا جائے۔ لہٰذا اس صورتحال میں جبکہ ہمارے پیارے ملک پاکستان میں جہاں کے پہلے ہی صحت کی کوئی بہت اچھی سہولیات جو ہے میسر نہیں ہے، اس کے باوجود یہ مرض اتنا پھیل چکا ہے کہ آئے دن جو ہے وہ پریشان کن خبریں آ رہی ہیں۔ ہم سب احتیاط بھی کریں، جو تدابیر احتیاطی ہمیں ماہرین بتا رہے ہیں ان کو بالکل فراموش نہ کریں، اور کچھ لوگ ابھی بھی اس کشمکش میں ہے کہ پتہ نہیں یہ بیماری ہے کہ نہیں ہے۔ تو پیارے دوستو، ہم نے کتنے ہی پیاروں کو اپنی آنکھوں کے سامنے اس مرض سے جاں بحق ہوتے ہوئے، شہید ہوتے ہوئے دیکھ لیا۔ اب تو یقین کر لیں، اب تو احتیاط کا جو ہے وہ دامن اپنے ہاتھ تھام لیں، اور احتیاط کرتے ہوئے ان تدابیر پہ عمل کرتے ہوئے جو ماہرین بتا رہے ہیں کہ ہمیں بار بار اپنے ہاتھ جو ہے ان کو دھونا ہے، اور بار بار جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ سوشل ڈسٹینس جسے رہتے ہیں وہ رکھنا ہے، ایک دوسرے سے تھوڑا دور رہ کے بات کرنی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ٹھنڈا پانی استعمال نہیں کرنا، بالکل ٹھیک ہے، اور ساتھ ساتھ ذکر و اذکار کرتے ہوئے رب کی بارگاہ میں توبہ بھی کرنی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ میں تہمینہ یاسین بات کر رہی ہوں جھنگ سے۔ جی تہمینہ، کیسی ہیں اور بتائیے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میری اولاد نہیں ہے، شادی کو 5 سال ہو چکے ہیں۔ اچھا جی، تو اس کے لیے مجھے کوئی وظیفہ بتائیے گا پلیز۔ شادی کو 5 سال ہو گئے ہیں اور اولاد نہیں ہے، آپ کی ایج کیا ہے؟ جی، عمر کتنی ہے آپ کی؟ عمر 32۔ اور آپ کی والدہ کا نام؟ زرینہ کبیر۔ ٹھیک ہے، اچھا ان 5 سالوں میں آپ ڈاکٹر کے پاس تو گئی ہوں گی علاج معالجے کے لیے؟ جی جی بالکل، بہت زیادہ، جس طرح جس کسی نے بتایا اسی طرح علاج بھی اپنا اسٹارٹ کیا، دم وغیرہ بھی کروائے، روحانی علاج بھی کروایا۔ تو وظیفے میں بھی بہت کرتی ہوں، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، ربی ہب لی من الصالحین۔ جی جی، تو اس حوالے سے ہم آپ جو وظیفے کر رہی ہیں یہ کس نے آپ کو کہا کہ یہ وظیفہ کریں؟ جی جی، یہ مجھے کسی قاری صاحب نے ہی بتایا تھا۔ اچھا، تو انہی کے تھرو میں یہ وظیفہ کر رہی ہوں، یا مصور ہوں یا روح ہوں، یہ بھی وظیفہ پڑھ رہی ہوں میں۔ اچھا، یہ سب آپ ایٹ اے ٹائم ایک وقت میں کر رہی ہیں؟ نہیں، ایٹ اے ٹائم ایک وقت میں نہیں میں کر رہی۔ ٹھیک ہے، چلیں اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ نعیمی صاحب کیا کرنا چاہیے انہیں؟ 5 سال ہو گئے۔ اس تہمینہ بہن کے لیے گزارش یہ ہے، ایک تو اپنی جو مکمل ڈیٹیل ہے، اپنا نام، اپنی والدہ محترمہ کا نام، اپنی تاریخ پیدائش اور اپنی تاریخ نکاح اور اپنے خاوند کا نام، یہ لکھ کر خط میں تفصیل سے یہاں بھیج دیں، تو ان کو جو ہے وہ مکمل تفصیل سے اس کا جواب بھی دیا جائے گا۔ جب تک یہ خط نہیں پہنچتا، اس کا جواب ان تک نہیں پہنچتا، جو وظیفہ انہوں نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد دونوں میاں بیوی اکٹھے بیٹھ کے ایک تسبیح کیا کریں گے، یا اللہ یا خالق یا وارث یا اول، یا اللہ یا خالق یا وارث یا اول، 333 بار اول آخر درود شریف پڑھتے ہوئے جو ہے یہ وظیفہ کریں، اور ساتھ جو ہے وہ طاق عدد میں 3، 5، 7 یا 9 کھجوریں رکھ لیں اور اس پر دم کر کے دونوں میاں بیوی کھا لیا کریں۔ انشاءاللہ الرحمن اللہ کریم آپ کے لیے اولاد درندہ پیدا فرمانے کا اسباب پیدا فرما دے گا انشاءاللہ۔ اچھا، یہ بھی بتا دیجیے نعیمی صاحب، اس سے پہلے جو وہ وظائف کر رہی ہیں، ورد کریں، وہ جاری رہیں یا؟ ان وظائف میں سے انہوں نے جو 2 قرآن پاک کی آیات بتائی ہیں، ربی حب لی من الصالحین، اور دوسری جو انہوں نے بتائی ہے، وہ دونوں آیات جو ہیں وہ جاری رکھیں، وہ ان کے لیے پڑھتی رہیں۔
باقی دیگر وظیفے جو ہے وہ روک دیں گے. بالکل ٹھیک ہے, یقیناً آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. نیکسٹ کالر ہے جی. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہو گئی, معذرت کے ساتھ آپ دوبارہ سے کال کر لیجئے تاکہ جو بھی آپ کہنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کہہ سکیں اور آپ حل جان سکیں. توبہ اور استغفار کے حوالے سے جیسے کہ آپ نے کہا, میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں نعیمی صاحب کہ ہم تمام لوگ الحمدللہ مسلمان ہیں. بہت سے کام ایسے ہیں جو ہم دین سے ہٹ کے, اللہ کے حکم سے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار سے ہٹ کے کر رہے ہوتے ہیں, جو گناہ میں شامل ہوتے ہیں. کچھ ایسے گناہ ہیں جن کا ہمیں احساس ہے کہ ہم نے گناہ کیا ہے, کچھ ایسے گناہ اور ایسے کام ہم کرتے ہیں جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ بھی گناہ ہے اور اس کی توبہ کی طرف بھی نہیں ہم جا رہے ہوتے. میں یہ چاہتی ہوں کہ اس پر ہم ڈیٹیل سے بات کریں. کالر آ گئے, پہلے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جی. حضرت صاحب کو السلام جی. وعلیکم السلام جی. کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ جی ملک نثار جی چکوال سے. جی ملک ارشاد صاحب, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ نثار چکوال. نثار جی. نثار صاحب یہ حضرت صاحب سے پوچھنا تھا کہ میں یہ سورت مزمل شریف یہ پڑھ سکتا ہوں؟ میں ویسے پڑھتا ہوں روزانہ. کسی خاص مقصد اور اعداد کے حوالے سے, تعداد کے حوالے سے؟ ویسے ہی برکت کے لیے, ویسے ہی مطلب تلاوت کے لیے, برکت کے لیے. جی جی. تو وہ تو یقیناً پورا قرآن پاک ہے, ہم پڑھ سکتے ہیں. قرآن پاک پڑھنے کے لیے مطلب میں نے کسی اخبار میں پڑھا تھا کہ یہ مطلب روزانہ اگر سورت مزمل شریف پڑھنی چاہیے, تو میں کسی کالم میں پڑھا تھا کہ یہ اخبار میں. چلیں اس حوالے سے بات کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. نعیمی صاحب جی, ان بھائی سے گزارش یہ ہے مالک صاحب سے, ایک تو قرآن پاک کو بالاستیعاب شروع سے لے کے آخر تک پورا پڑھنا چاہیے, اچھی بات ہے. ہاں البتہ کسی خاص مقصد کے لیے وظیفے کے طور پر جو الگ سے صورتوں کے فضائل احادیث میں بیان ہوئے ہیں وہ آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں. جیسے کہ آپ سورہ مزمل کی تلاوت ڈیلی کرتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو جیسے کہ نثار صاحب بتایا ہے آپ یقیناً پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. اور پورا قرآن پاک تلاوت کے لیے, عبادت کے لیے, برکت کے لیے, اس سے اچھی بات ہی اور کیا ہو سکتی ہے. گناہوں کے حوالے سے بتائیے. جی, تو گناہوں کے بارے میں یہ ہے کہ ہم صرف ہمارا فوکس ہم نے دیکھا ہے ہمارے معاشرے میں صرف عبادات پہ ہوتا ہے کہ ہم نے نماز پڑھ لی, روزے رکھ لیے, حج کر لیا, زکوٰۃ ادا کر دی, ہم مطمئن ہیں کہ ہم نے بہت نیکیاں کما لیں. ایسا نہیں ہے. بہت سی نیکیوں کا اور گناہوں کا تعلق معاملات سے ہوتا ہے. حقوق العباد سے جو ہے ہمارے بہت سے جو ہے وہ انٹرلنکڈ جو ہے وہ میٹرز ہیں کہ ہم نے کیا اپنی ذات سے جو ہمارے جڑے ہوئے لوگ ہیں ہم ان کے حقوق کیا ادا کر رہے ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ کام کرنے والے ہمارے ملازمین ہیں, ہم ان کی سیلری جو ہے وہ پی جاتے ہیں یا کاٹ جاتے ہیں یا بے وجہ ہی انہیں تنگ کر کے ان کے جو معاملات ہیں وہ پورے نہیں کرتے اور پھر ہم رب کی رحمت کے امیدوار بننے کی کوشش کرتے ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ ہم جو ہے اپنے ہمسایوں کے حقوق ادا نہیں کرتے. ایسا تو نہیں کہ ہم اپنے والدین اور بہن بھائی اور بیوی بچوں کے حقوق ادا نہیں کرتے. ایسا تو نہیں کہ ہم نے وراثت میں جو جن کا حصہ تھا اپنے بیٹیوں کا, بہنوں کا, وہ نہیں ادا کیا اور پھر ہم ان سب چیزوں کو ہڑپ کر کے اور پھر جو ہے وہ رحمت کے طلبگار بنتے ہیں. تو یہ جو ہمارے حقوق العباد ہیں ان کے بارے میں باز پرس ہوگی. ہماری نمازیں, ہمارے روزے, ہمارے حج, زکوٰۃ, یہ ان چیزوں کو جو ہے وہ ان کے اوپر جو گناہ ہیں وہ ان کو ختم نہیں کر پائیں گے. شہید کو بھی قرض معاف نہیں ہے. قرض ہم لے کے جو ہے وہ دینے کا آپشن جو ہے وہ, تو قرض کا جو ہے وہ شہید کو بھی معافی نہیں ہے. لہٰذا ہمیں اپنے معاملات ٹھیک کرنے کی طرف بھی توجہ دینی ہے کہ ہم جو ہے اپنی جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے, جو کوئی اللہ تعالیٰ کنبہ ہے, الخلق عیال اللہ کہا جاتا ہے کہ جسے بات میں کہ جو مخلوق ہے اللہ کا کنبہ ہے, تو ہم مخلوق کے ساتھ ہمارا حسن سلوک ہے کیا؟ ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جی. کالر ہے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. میرا نام رابعہ ہے. جی رابعہ, میری شادی کو نا 8 سال ہو گئے ہیں. تو میری بیٹی ہے ماشاءاللہ 8 سال کی. اس کے بعد نا میرا بیٹا ہوا تھا, اس کی نا ڈیتھ ہو گئی. اچھا جی. اب 4 سال سے نا مطلب کہ سلسلہ نہیں کوئی بنتا. اچھا ٹھیک ہے. بیٹے کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور یقیناً آپ بیٹے کی خواہش مند ہوگی, اس حوالے سے آپ نے کال کی ہے. بیٹا ہو بیٹی ہو, بس میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت پھر سے کر دیں. اچھا, اپنی ایج بتائیں. میری ایج 34-35. 34-35. اور والدہ کا کیا نام ہے؟ سریا بیگم, سریا بی بی. سریا بی بی. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ الحمدللہ آپ کے پاس ایک بیٹی ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. آپ نے ان کے بعد دوبارہ سے علاج معالجہ کروایا, ڈاکٹر سے رابطہ کیا؟ میں نے بہت کروایا ہے, یہ نورانی بھی کروایا ہے, ڈاکٹری بھی کروایا ہے. کوئی کہہ دیتے ہیں ایکس کا مسئلہ ہے,
कुछ समझ नहीं आती, मेडिसिन भी ली है, कुछ नहीं पता लगता। चलें हम रूहानी इलाज आपको बताते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका राबिया। क्या कहेंगे नईमी साहब? जी, राबिया बहन से गुजारिश ये है कि एक तो ये दोनों मियाँ भी अभी जो है वो नमाज की पाबंदी करें घर में, और वजीफ़ा इनके लिए ये है कि रोज़ाना दोनों इकट्ठे इशा की नमाज के बाद इकट्ठे बैठ के 3 तस्बीह यानी कि 303 बार या अल्लाह या खालिकु या वारिसु, या अल्लाह या खालिकु या वारिसु 303 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11-11 बार पढ़ के पास कोई खजूरें रख लें, 3, 5 या 7 अदद, उन पे दम करके दोनों खा लें और ये वजीफ़ा ये मुसलसल जारी रखें। और साथ जो है वो अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के सजदे में जाके रब से दुआ मांगे। मालिक की ज़ात जब चाहे जिस करम कर दे और खुश्क दरख्त को भी जो है वो फल लगा दे, वो मालिक उसकी मर्ज़ी है। लिहाजा ये वजीफ़ा करें और अपने रब से दुआ करें, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। नेक्स्ट कॉलर है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। लाइन ड्रॉप हो गई है। अब तो प्रोग्राम का वक्त भी करीब करीब है, अपने इख्तिताम को है प्रोग्राम भी। आप तमाम लोगों से यही कहूंगी कि जिनके साथ भी किसी किस्म का कोई मसला था, उन्होंने हमें कॉल की है, जिनसे नहीं बात हो पाई उनसे माजरत कर सकती हूँ। और इसके साथ साथ में वो तमाम कॉलर्स जिनको मसाइल का हल बताया गया है वो लाजमी उस पर अमल करें ताकि आप लोगों के मसाइल हल हो सकें। और प्रोग्राम में कॉल करने का और यकीनन जो मकसद हमारा यहाँ बैठने का है या आपके कॉल करने का मकसद है वो हल हो सके। इसके साथ ही वो तमाम लोग जो हल नहीं सुन पाए या कोई मसला हो गया तो वो यूट्यूब पे हमारे प्रोग्राम को सर्च कर सकते हैं, वहां से आपको दोबारा से सुनने को मिल जाएगा। लास्ट कॉलर है जी, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, कौन है और कहाँ से हैं? जी, मैं लाहौर से रिफत बात कर। मेरे ना तकरीबन 2 महीने हो गए, मेरे ना सर के बाल इतने ज्यादा उतरते हैं, इस तरह पूरी जड़ से नीचे लिट्टे जो है वो नीचे होती हैं, और साथ जो है बिल्कुल स्किन नजर आ रही है। अच्छा। और मेरा जो मियाँ है वो भी मुझसे बात ही नहीं करता, मैं बात करूँ तो वो जवाब भी नहीं देता। अच्छा। तो बच्चे भी नहीं है, 10 साल हो गए, शादी को भी 10 साल हो गए। ठीक है। हाँ जी। अच्छा, अपना एक दफा पूरा नाम और अपनी उम्र बता दे मुझे। मेरी उम्र है तकरीबन 35। और आपकी वालिदा का क्या नाम है? इरशाद बीबी। ठीक है, इस हवाले से हम अभी बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें कॉल किया। नेमी साहब दोनों मसाइल का हल बता दें, बालों वाला भी और सुलह इत्तफाक के लिए भी और औलाद के लिए भी, 3 मसले हो गए। हमारी बहन रिफत ने कॉल की है, अल्लाह ताला इनके सारे मसाइल जो है हल फरमाए। एक तो रिफत बहन नमाज की पाबंदी करें और अपने रब से दुआ मांगा करें नमाज के बाद कि वही कादिर मुतलक है, वही सब कुछ अता फरमाने वाला है, वो आपको औलाद की नेमत से माला माल फरमाए। और वजीफ़ा आपके लिए ये है कि आप रोज़ाना 11 अदद बादाम लें, उनके ऊपर जो है वो पढ़ाई पा रहते हैं, वो पढ़ के उनको पानी में भिगो दिया करें, सुबह उठ के खाली पेट खा लिया करें। पढ़ाई ये है या अल्लाह या कव्वियु या वारिसु या अव्वलु, या अल्लाह या कव्वियु या वारिसु या अव्वलु 333 बार रोज़ाना अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ इशा की नमाज के बाद पढ़ के उन पर दम करके उनको खा लिया करें। इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमा देगा आपके लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम के इख्तिताम पर हमेशा हम मिलकर दुआ करते हैं, तो आइए हम सब मिलकर दुआ करते हैं। नईमी साहब दुआ करवा दीजिए। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व बारिक वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना मिन कुल्लि बलाइद दुनिया व अज़ाबिल आखिरा। अल्लाहुम्मा अर्फ़ा अन्नल बला वल वबा या अरहमर राहिमीन। ए हमारे रहीम व करीम मौला, ए बारी ताला जितने भी कॉलर्स हज़रात ने हमारे इस प्रोग्राम में जिन जिन मकासद के लिए जिन जिन परेशानियों के लिए कॉल्स की, ए बारी ताला उन सब की वो परेशानियाँ दूर फरमा। ए मेहरबान रब, हमारे इस प्रोग्राम में जो जितनी टीम है, जो इस प्रोग्राम की प्रोड्यूसर हैं, बारी ताला जितने भी पसे पर्दा काम करने वाली हमारी टीम, इस चैनल की बारी ताला टीम, इन सब की हिफाजत फरमा, सबको अपने हिफ्ज़ो अमान बारी ताला अता फरमा या रहमान राहिमीन। हम बड़े बेकस हैं, बड़े बेबस हैं, बड़े कमज़ोर दिल, बड़े कमज़ोर ईमान लोग हैं, बारी ताला हमें आजमाइशों इम्तिहानों से बचा या रहमान राहिमीन। हमारे जो बहन भाई इस बारी ताला मूजी मर्ज़ में मुब्तला हो चुके हैं या रहमान राहिमीन, ताहिर साहिब समेत हमारे जितने भाई इस बीमारी में मुब्तला हैं, अपने हबीब के सदक़े से बारी ताला बीमारी करबला के सदक़े से सबको सेहत व शिफा अता फरमा या रहमान राहिमीन। हम इन आज़माइशों इम्तिहानों पे पूरा नहीं उतर सकते,
ہم سب کو اس بلا سے، اس وبا سے، ہمیں، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، باری تعالیٰ اہل اسلام کو، اہل پاکستان کو، سب کو اس بلا سے محفوظ فرما۔ آمین۔ باری تعالیٰ اس کی تباہ کاریوں سے ہمیں محفوظ فرما۔ آمین۔ ہمارے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرما۔ باری تعالیٰ جو ہمارے مسلمان بہن بھائی شہید ہو چکے اس مرض کی وجہ سے، اور باری تعالیٰ ہمارے تمام اہل و عیال جو فوت شدگان ہیں، جو حالت ایمان سے دنیا بھر سے چلے گئے، سب کی بخشش کی دعا کرتے ہیں، سب کی بخشش فرما۔ آمین۔ سب کی قبروں پہ کروڑوں رحمتوں کا نزول فرما۔ آمین۔ اے باری تعالیٰ ہم سب کو تیری بارگاہ میں جھکنے والا، توبہ کرنے والا اور استغفار کرنے والا بنا۔ یا ارحم الراحمین، ہم سب کے حال پہ رحم فرما، فضل فرما، کرم فرما۔ صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔